बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आप देख रहे हैं बाखबर। मैं हूं आपके साथ नासिया खान। मौजूदा सियासी सूरत हाल, इसमें बढ़ता हुआ तनाव खिंचाव, इन तमाम तर सूरत हाल के पेश नज़र पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से एक अहम फैसला सामने आया है और वह फैसला ये है कि तमाम इत्तेहादियों से राब्ते किए जाएँ, जिसमें मौजूदा सूरत हाल ख़ास तौर पर जो हालिया सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है मखसूस नशिस्तों के हवाले से, उस तनाजुर में जो सूरत हाल डेवलप हुई है उस पर मुशावरत का अमल जो है वो बढ़ाया जाए आगे और फिर एक हिकमत अमली जो है वो तय की जाए। यही वजह है कि हमने देखा कि अभी रिसेंटली मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से बहुत अहम मुलाकातें की हैं। 3 दिन के अंदर उनकी 3 अहम मुलाकातें हुई हैं, जिसमें मुशावरत की गई है कि किस अंदाज में तमाम इत्तेहादियों को साथ लेकर चला जाए इस अहम मामले के ऊपर। मोहम्मद नवाज शरीफ साहब खुद तमाम इत्तेहादी कायदीन से जो है वो राब्ते करेंगे, मुशावरत करेंगे और फिर इस हवाले से जो है हिकमत अमली क्या होनी चाहिए इस पर डिसीजन बनाया जाएगा। तो प्रोग्राम के पहले हाफ में अपने एक्सपर्ट से मैं इसी पर राय लूँगी। मेरे एक्सपर्ट्स मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर फारूक आदिल साहब, शनीला अम्मार साहिबा, बाबर गौरसी साहब, आप सबको खुश आमदीद। और लाहौर में हमारे साथ मौजूद है हमारे साथी सज्जाद अनवर साहब, मोहम्मद नौशाद अली साहब, आप दोनों को भी खुश आमदीद कहूँगी। शनीला, सबसे पहले मैं आप ही की जानिब आऊँगी। मौजूदा सूरत हाल हम सब के सामने है, सियासी जमातों ने जो है वो सर जोड़ लिए हैं। नून लीग के सदर नवाज शरीफ साहब ने दूसरी जमातों से मुशावरत का फैसला किया है। क्या नून लीग पीटीआई के खिलाफ जो कानूनी चाराजोई करने का इरादा रख रही है उस हवाले से कंसेंसस डेवलप करने में आप समझती हैं कि कामयाब रहेगी? शुक्रिया नाजिया। मेरा ख्याल है कि जो नवाज शरीफ साहब हैं वो कामयाब हो जाएंगे इसमें। इसकी वजह यह है, देखें नाजिया, कि अगर आप माजी में ये जो इनकी इत्तेहादी जमातें हैं इस वक्त उनके अगर बयानात देखें तो उससे पता चलता है कि वो खुद भी ये काम चाहते हैं कि इस पार्टी के खिलाफ कोई ना कोई कानून साजी होनी चाहिए। जैसे जब पीडीएम की हुकूमत जो थी वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेके आई थी बानी पीटीआई के खिलाफ, तो उन्होंने गैर आइनी तौर पे असेंबली तोड़ दी थी। तो उसको सुप्रीम कोर्ट के अंदर को केस गया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी रूलिंग में कहा था ये गैर आइनी इकदाम है। जाहिर है उन्होंने असेंबली को बहाल भी कर दिया था और जस्टिस याह्या अफरीदी ने तो आगे जाकर कहा था कि आप आर्टिकल 6 के तहत इनके खिलाफ कार्रवाई करें। तो जो बिलावल भुट्टो थे वो हमेशा फिर इसके बारे में बात करते थे और उन्होंने 1-2 दफ़ा पीडीएम की हुकूमत को इस बात के ऊपर लताड़ा भी था कि अगर आपने आर्टिकल 6 के तहत इनके खिलाफ कार्रवाई की होती तो आज 9 मई का वाकया ना होता या उस तरह के दूसरे इकदाम ना होते। अगर हम जो एमक्यूएम है उनकी पोजीशन भी सबको पता है। अगर अपोजिशन की तरफ आए तो जो मौलाना फजल रहमान है, क्या मौलाना फजल रहमान साहब के बयानात याद नहीं कि वो तो हमेशा पीटीआई को कहते थे कि ये तो इंतशारी टोला है, ये बैरूनी एजेंडे के ऊपर है, इनको बैरूनी फंडिंग हो रही है, इनका मकसद ही यही कि पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाया जाए, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए, पाकिस्तान को टुकड़ों में डिवाइड कर दिया जाए। तो ये तो मौलाना फजल रहमान के अपने बयानात है। ठीक है कि वो इलेक्शन जो आए हैं उनके रिजल्ट है उसके ऊपर नाला है, लेकिन पीटीआई को लेके उनका ये एक मुस्तकिल बयान था जो चला बड़ी वाज़ेह सोच रही थी जी। तो उसके बाद जाहिर है जब मियां साहब जो हैं वो जाएंगे और इन पार्टियों की अपनी भी ये पोजीशन रही और हमें देखना तो ये चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है, उन्होंने कहा है कि 3 लोगों के खिलाफ जो आर्टिकल 6 की कार्रवाई हो सकती है। फिर जो पीटीआई है उसका साइफर वाला आप केस देख लें, फॉरेन फंडिंग का केस देखें, और फॉरेन फंडिंग के केस के ऊपर हमने इसी प्रोग्राम में बहुत ज्यादा बात की हुई है। किसी भी पार्टी को अगर फॉरेन फंडिंग साबित हो जाए और जो कि हो चुकी हुई है इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट के तहत, तो उसको बैन किया जा सकता है। तो अब देखना यह है कि सही बात है कि जो सियासी पार्टी होती है उसको आपने सियासी तौर पे डील करना होता है, लेकिन सियासी पार्टी को अगर कोई सियासी पार्टी जो है वो सियासी धारे में आना ही नहीं चाह रही है, वो अपनी 1.5 इंच की मस्जिद बना के रखना चाह रही है। जो बानी पीटीआई हैं, अगर देखा जाए तो उन्होंने अपने दौर के अंदर जब भी कोई मुल्क की सलामती का मसला पार्लियामेंट के अंदर आता था वो वजीर आजम होने के बावजूद कभी भी उसमें सेशन में नहीं आते थे कि मैं अपोजिशन के साथ बैठूं और मामलात को सेटल करूं। अब भी देख लें वो सिर्फ अदारों के ऊपर तनकीद करें, अदारों पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करें, उसके अलावा वो कोई सियासी बात करते ही नहीं, वो कभी अवामी मसले के ऊपर बात नहीं करते, उनका सारा रोना अपने लिए होता है या अदारों के ऊपर तनकीद उनकी होती है। तो जाहिर है मियाँ साहब जब जाएंगे उन पार्टियों के पास तो उन पार्टियों को भी पता है कि उस वक्त हालात क्या है और इस पार्टी ने क्या क्या किया हुआ है, तो मुझे कोई ऐसा मसला नहीं लगता क्योंकि उनको मुश्किल पेश आएगी। ठीक है डॉक्टर साहब, मैं थोड़ा सा चाहूँगी कि आप इस चीज़ पर रोशनी डालिएगा कि क्या वो हालात व वाक़यात थे कि जिसके पेश नज़र मौजूदा हुकूमत ने इस बात को ज़रूरी समझा या इस बात को लगा कि एक जो सियासी जमात है उसको पर पाबंदी लगा दी जाए। क्या ऐसे अवामिल थे जिसके पेश नज़र इस फैसले को ज़रूरी समझा गया, और ये भी कि क्या ये जो पाबंदी है ये किसी सियासी जमात के ख़िलाफ़ है या एक सोच जो पनप रही है बड़ी तेज़ी के साथ उसको रोकने के लिए? देखिए अभी तक पाबंदी वाली बात तो कोई ऑफिशियली सामने नहीं है जी, है ना, जो आई उस पर भी मुख्तलिफ आरा सामने आई। बिल्कुल।
لیکن اس چیز کو آپ نہیں سمجھ سکتے تاریخ کے بغیر. تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہماری قومی زندگی میں 2006 کا سال بڑا امپورٹنٹ تھا. 2006 کا جو سال تھا اس پہ میثاق جمہوریت ہوا, اور یہ میثاق جمہوریت پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان نہیں ہوا, یہ پاکستان کی قوم کے درمیان ایک میثاق ہوا. اس میثاق کے اندر پاکستان کے تمام طبقے, تمام ادارے اور تمام آراء رکھنے والے لوگ اور تمام سیاسی جماعتیں اس سے متفق تھیں. اور یہ میثاق تھا کیا؟ میثاق یہ تھا کہ پاکستان میں آئین کی حکمرانی ہوگی, پاکستان قانون کے مطابق چلے گا, اور پاکستان کی بقا کا راز جمہوریت ہے. یہ اتفاق رائے ہے. اس اتفاق رائے سے ایک شخص کے خلاف سوا سب کے سب اس سے متفق تھے. وہ تاریخ میں جا کے دیکھ لیں کہ وہ کون تھا جس نے اس کی مخالفت کی. وہ میثاق چلتا آ رہا تھا, اس پہ ترقی ہو رہی تھی, پاکستان آئین کے راستے پہ چل پڑا تھا. پاکستان میں جمہوریت کی بنیاد پر, جمہوری اصولوں کی بنیاد پر حمایت اور مخالفت کے فیصلے ہوتے تھے, اور ایسے نہیں ہوتے تھا جیسے 90 کی دہائی میں سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ کرتی تھیں. پھر کچھ ایسے ایلیمنٹ موجود تھے ہمارے درمیان, ہماری صفوں میں ایسے لوگ موجود تھے جنہیں یہ پسند نہیں تھا. انہوں نے اس میثاق کو توڑنے کی کوشش کی, اور 2017-18 سے لے کر آج تک ہمیں جو کوششیں نظر آ رہی ہیں, جو آپ کو ملک کو ہلا دینے والے واقعات نظر آ رہے ہیں, ان کے پیچھے یہ ہے. اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہمارے یہ عزائم ہیں, ہمارے یہ جرائم ہیں. اپنے جرائم اور اپنے عزائم کو بچانے کے لیے پوری قوم کو داؤ پہ لگا دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. آپ کی معیشت, آپ جانتے ہیں 2017 میں جب آپ نے نواز شریف کو گھر بھیجا تو آپ کی معیشت کہاں کھڑی تھی؟ اعداد و شمار کی ماہر ہے شنیلا, وہ آپ کو بتا دیں گے. آپ کے جی ڈی پی جو تھی وہ 6 سے بھی اوپر جا رہی تھی. انفلیشن 5% تھا. تو اس کو آپ نے اٹھا کے نیچے پھینک دیا. میں پوائنٹ یہ ثابت کرنا چاہ رہا ہوں کہ ان کی نظر میں قوم کا اتحاد, قوم کی معیشت, قوم کی ترقی کوئی معنی نہیں رکھتی سوائے اپنے مفاد کے. تو اس وقت آپ کو گزشتہ ایک ہفتے کے دوران اپ سیٹ کرنے والی جو بھی واقعات نظر آئے ہیں, ان کے پیچھے وہ مائنڈ سیٹ ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ یہ ملک آئین کی راہ پہ چلے, جمہوریت کی راہ پہ چلے, ترقی کی راہ پہ چلے, اور ایون کہ پاکستان کا دفاع بھی مستحکم ہو. تو یہ وہ طبقات ہیں, اور وہ طبقات آپ کو اکٹھے ہوئے نظر آتے ہیں. کوئی ضرورت نہیں ان کو پہچاننے کی, وہ اپنے کسی ایک ایکٹ کے پیچھے آپ کو کھڑے ہوئے نظر آ جاتے ہیں. وہ اپنے جرائم کو, وہ اپنی عزائم کو بچانے کے لیے پاکستان کو تباہ کرنے پر متحد ہو گئے ہیں. تو اس کے جواب میں پاکستان اور پاکستانی قوم کا اتحاد ہے. پاکستان اپنے ملک کو, اپنے آئین کو, اپنے دفاع کو اور اپنی جمہوریت کو بچانے کے لیے جو کچھ کر سکتی ہے وہ کرے گی, اور اس کو کرنا چاہیے. ہم اپنی قوم کے ساتھ کھڑے ہیں, اپنے آئین کے ساتھ کھڑے ہیں, اپنی جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں, اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہیں, اور اگر کوئی ان کے خلاف کھڑا ہے تو ہمارا ان کے ساتھ جنگ ہے. بالکل ٹھیک. سجاد صاحب, سر میں آپ کی طرف آؤں گی, اس حوالے سے آپ کی رائے چاہوں گی. سر, اتحادی جماعتوں کے سربراہوں سے جو مشاورت کا ایک اہم فیصلہ کیا گیا ہے, اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں, اور اس حوالے سے جو صدر مسلم لیگ نون ہیں محمد نواز شریف صاحب, ان کا کردار کتنا اہم ہوگا؟ جی, ظاہر ہے میاں نواز شریف صاحب کی زیر قیادت مسلم لیگ نون کی وفاق میں حکومت ہے, اور اسی طرح پنجاب میں بھی ان کی گورنمنٹ ہے. وہ اس موجودہ ڈسپینسیشن کے سب سے بڑے پارٹنر ہیں اور سینئر پارٹنر ہیں. تو جب بھی وہ کوئی فیصلہ کرتے ہیں قومی سطح کا, تو وہ ضرورت اس کی ہوتی ہے, جب بھی سیاسی عمل ہوتا ہے, جمہوریت ہوتی ہے, تو دیگر سیاسی جماعتیں جو ساتھ کام کر رہی ہوتی ہیں ان کے ساتھ بھی مشاورت کی جاتی ہے, اور ان جماعتوں کے ساتھ بھی مشاورت کی جاتی ہے جو براہ راست آپ کے اتحاد میں نہیں ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو مشاورت کا پہلو ہے ایک, وہ ودن جو الائیڈ پارٹیز ہیں وہ تو ہے ہی,
مجھے لگتا ہے کہ اس معاملے پہ کچھ اور جماعتوں کے ساتھ بھی میاں نواز شریف صاحب اور ان کی جماعت مذاکرات کرے گی، کیونکہ یہ بہت اہم موضوع ہے، بہت اہم فیصلہ ہے۔ لیکن یہاں میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ ملکوں کو متحد رکھنے کے لیے جو متفقہ آئین بنایا جاتا ہے اس کی رسپیکٹ اور اس کا احترام سب کو کرنا پڑتا ہے۔ بالکل جب کسی بھی ملک میں آئین کو توڑنا مروڑنا شروع کر دیا جائے اور اس کو ری رائٹ کرنا شروع کر دیا جائے تو پھر ڈی اسٹیبلائزیشن کی ایک ایسی صورت پیدا ہوتی ہے کہ جس سے بہت ساری سیٹل چیزیں ان سیٹل ہو جاتی ہیں۔ لیکن پاکستان تو اس وقت ایک دوراہے پہ کھڑا ہے جہاں پہ معاشی بحران بہت سیریس ہے۔ آئی ایم ایف کے ساتھ ہم ایک پروگرام میں ہیں جس کی وجہ سے ہماری معیشت کچھ سیدھی ہو رہی ہے، سٹاک مارکیٹ اچھا کام کر رہی ہے، ملک میں اچھے اشاریے آ رہے ہیں اکانومی کے حوالے سے۔ اس وقت ایک پارٹی جو اور کچھ فیصلے مختلف اداروں کے، اس کے نتیجے میں اگر ڈی اسٹیبلائزیشن ہوتی ہے تو یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی۔ میں آپ کو مثال دینا چاہتا ہوں یورپ کی اور امریکہ کی۔ ابھی ریسنٹلی آپ دیکھیں، ہم امریکہ کی بات پہلے کر لیتے ہیں کہ وہاں پہ غالباً نیو یارک ٹائمز نے لکھا ہے کہ جو ٹرمپ ہے وہ امریکہ کے مستقبل کے لیے انتہائی خطرناک ہو سکتا ہے۔ ٹرمپ کی سیاست جو ہے اس کے حوالے سے وہاں بہت سارے سوالیہ نشان ہیں، تھنک ٹینکس میں، باقی ہر جگہ پہ۔ تو وہ لوگ پریکاشنز لیتے ہیں دنیا میں۔ اچھا، اسی طرح میں یورپ کی مثال دیتا ہوں کہ ہٹلر کے بعد اس کا ایک فالوور تھا جارج ہیڈر۔ پچھلے 10-15 سال پہلے وہ آسٹریا میں اس نے اپنی ایک تنظیم بنا کے کام کرنا شروع کیا، تو پورے یورپ کی حکومتیں اس کے خلاف متحد ہو گئیں اور اس کو کارنر کر دیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جو یورپ کا اتحاد ہے یا وہاں پہ جو ڈائیورسٹی ہے، مختلف قومیں آباد ہیں، ان کے امن کو کوئی خطرہ پیش آ جائے۔ لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں دیکھیں، ایک طرف ٹی ٹی پی ہے، دوسری طرف پی ٹی آئی ہے، دوسری طرف کچھ اور جماعتیں ہیں جو پاکستان کی سٹیبلٹی کے لیے، بلوچستان میں کچھ دڑے ہیں جو پاکستان کے استحکام، پاکستان کی اکانومی کے لیے خطرہ بنتے جا رہے ہیں۔ اس موقع پہ میاں نواز شریف صاحب نے جو فیصلہ کیا ہے اور ان کی پارٹی نے جو فیصلہ کیا ہے وہ بہت برحق ہے۔ اگر پاکستان کو معاشی طور پہ آگے لے کر جانا ہے تو ہمیں استحکام کی ضرورت ہے، اور اس استحکام کے راستے میں اگر کوئی طاقت یا قوت آتی ہے تو اس کے ساتھ پہلے تو گفتگو ہونی چاہیے، اور اگر نہیں تو پھر ایکشن ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، میں نوشاد صاحب سر آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کہ موجودہ حالات سر کیا اس بات کی متقاضی نہیں ہے بڑی شدت کے ساتھ کہ میثاق جمہوریت ہو یا گرینڈ ڈائیلاگ ہو تاکہ جو بھی سیاسی گرد ہے وہ کسی طور سیٹل ڈاؤن ہو، معاملات آگے بڑھیں؟ لیکن سوال پھر وہیں کھڑا ہے کہ کیا موجودہ حالات جو ہے وہ ہمیں اس طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ کیا ہمیں اپوزیشن کا جو طور طریقہ ہے، جو رویہ ہے، وہ کسی بھی طرح مفاہمت کی جانب نظر آتا ہوا لگ رہا ہے آپ کے خیال میں سر؟ دیکھیے نازیہ، جب ہم میثاق جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو یہ جمہوری قوتوں کے درمیان ہو سکتا ہے۔ جب ہم سیاسی جماعت کی بات کرتے ہیں تو اس کے ساتھ سیاست کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر کوئی جماعت سیاسی ہوگی تو وہ سیاست کرے گی، اور سیاست کا اصول یہ ہوتا ہے کہ آپ بیٹھ کر بات چیت کرتے ہیں، ڈائیلاگ کے ذریعے آگے بڑھتے ہیں، تبھی میثاق جمہوریت بھی ہوتے ہیں۔ اور دیگر معاملات بھی دنیا بھر میں جتنی جو ترقی یافتہ قومیں ہیں وہاں پر تمام معاملات جو ہیں وہ پارلیمان میں طے کیے جاتے ہیں۔ آپ اندازہ کیجئے کہ یہ مسئلہ آپ جس کی طرف اشارہ کر رہی ہیں، اپوزیشن کے جو اس وقت جو ایک اس کے اندر ایک جماعت جو اپنے آپ کو سیاسی جماعت کہتی ہے، لیکن ان کا رویہ یہ ہے کہ جس دن سنی اتحاد کونسل کا فیصلہ آیا، ان کے بانی نے جو جیل کے اندر جو رسپانس کیا وہ کافی ہے اس چیز کو سمجھنے کے لیے کہ کیا وہ کوئی سیاسی جماعت ہے، کیا وہ جو بانی ہیں وہ کوئی سیاستدان ہیں، یا اس سے پہلے بھی جب وہ پاور میں تھے۔ دیکھیں، پاور میں آپ کسی طرح سے طاقت لے سکتے ہیں، کسی کے ساتھ مل کر، کسی کی گود میں بیٹھ کر یا کسی کا بغل بچہ بن کر آپ طاقت کے ایوان تک پہنچ سکتے ہیں، لیکن طاقت کے ایوان میں پہنچ کر آپ سیاست کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے، آپ اپنی سیاست کو آگے بڑھا سکتے ہیں یا نہیں بڑھا سکتے، یہ بڑا اہم ہوتا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم جب یہ بات کر رہے ہیں تو ہمارے سامنے یہ جو ابھی سجاد صاحب نے کہا نا کہ ایک طرف ٹی ٹی پی ہے، ایک طرف پی ٹی آئی ہے، اصل میں یہ ایک ہی سکے کے دو رخ بھی اس طرح کے ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ اسی طرح کا معاملہ، کیا فرق ہے ان کے اندر
اور اس انتشاری ٹولے کے اندر جو آپ کی آرمی انسٹالیشنز پہ حملہ کرتا ہے، جو آپ کے جو پی ٹی وی پہ حملہ کرتا ہے، جو آپ کی سرکاری املاک پہ حملہ کرتا ہے، کیا فرق ہے؟ یہ گن پوائنٹ کے زور پر ہی آپ کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا، اپنے کسی نظریے کو امپوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں 25 کروڑ عوام پر، اور کیا معاملہ ہے؟ تو جب اگر آپ اس نہج کو پہنچ جاتے ہیں، جب آپ ریڈ لائنز کراس کر دیتے ہیں، تو آپ نے یہ طے کر لیا کہ آپ سیاسی جماعت نہیں ہے، کیونکہ آپ نے سیاست نہیں کی. آپ نے نہ اس وقت سیاست کی جب آپ طاقت میں تھے اور پارلیمان میں تھے. آپ کو پارلیمان میں تحریک عدم اعتماد ایک آئینی طریقہ کار کے ذریعے جب آپ کو ہٹایا گیا، آپ نے آئین کو ماننے سے انکار کیا، آپ نے آئین کو توڑا، جس کی طرف آپ کو شنیلا نے ابھی اشارہ دیا ہے کہ جناب وہ طے شدہ سپریم کورٹ سے طے شدہ آئین کی خلاف ورزی کی گئی ہے. تو جب آپ کے رویے یہ ہوں گے تو کیسے ممکن ہوگا کہ کوئی سیاسی طاقت جو ہے وہ ان سے مشاورت کر سکے یا ان سے بات چیت کر سکے؟ ان کا مطمع نظر صرف اور صرف ون پارٹی رول ہے. وہ صرف یہاں پر ایک طاقت کے طور پہ رہنا چاہتے ہیں، اور طاقت بھی ڈنڈے کے زور پہ رکھنا چاہتے ہیں. وہ تمام اداروں کو اپنا زیر کرنا چاہتے ہیں اور اپنی مرضی سے چلانا چاہتے ہیں. تمام سسٹم کو وہ قابو کرنا چاہتے ہیں. اس طرح سے مسائل بڑھ جاتے ہیں، معاملات نہیں چلتے. جو ڈکٹیٹرشپ کے خلاف بات کی جاتی ہے، اس کا مقصد اور مرکز بھی یہی ہوتا ہے کہ سیاست گفت و شنید کا نام ہے، سیاست ایک دوسرے سے بات چیت کا نام ہے، مسائل بیٹھ کر حل کرنے کا نام ہے. جب آپ یہ کام نہیں کر رہے ہوتے اور آپ طاقت کے زور پر کرتے ہیں تو اس کے ساتھ یہ معاملات نہیں ہو سکتا. اب ان حالات کے اندر جو ہم دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھیے یہاں عالم یہ ہے کہ فچ نے کل ایک رپورٹ جاری کی، اس کے بزنس مانیٹر انٹرنیشنل نے، اس میں وہ بات لکھی ہی نہیں گئی جو ہمارے یہاں پہ میڈیا میں پلانٹ کی گئی اور اس کے بعد اس کو اچھالا گیا. وہ کچھ اور بات کر رہے تھے، اس کے اندر جو اصل اس کا کانٹینٹ تھا اس کو مینیپولیٹ کر کے سینسیشنلائز کر کے پیش کیا گیا. اس نے کہا کہ یہ موجودہ حکومت 18 ماہ کے عرصے میں وہ اپنی جو آئی ایم ایف مینڈیٹڈ جو فسکل ڈسپلن ہے وہ قائم کر لے گی یا وہ پالیسیز ٹھیک کر لے گی. یہاں پر یہ کہا گیا کہ جی وہ 18 ماہ رہے گی، صرف یہ 18 ماہ کی مہمان حکومت ہے. تو اس طرح سے جو اس طرح کے سینسیشنلزم اور اس پروپیگنڈا کی دور کے اندر جب آپ یہ کام کر رہے ہیں، آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ لائن ڈرا کریں گے. اسٹیٹ کو لائن ڈرا کرنی پڑے گی. کون بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے. لا نوشاد صاحب، میں نہیں ہے. آپ ہی کو پوائنٹ کو آگے بڑھاؤں گی. بابر صاحب، یہ لائن ڈرا کتنا ضروری ہے؟ کیا ہمیں ان دشمنوں کو الگ کرنا ہوگا جو ملک میں بدامنی کی خواہش رکھتے ہیں اور وہ ایجنڈا آگے لے کر چل رہے ہیں جو کسی بھی دوسرے دشمن ملک کا آپ کے ملک کے خلاف ہو سکتا ہے؟ کیا ہم اپنے دشمنوں کو واقعی پہچانتے ہیں؟ جی دیکھیں نازیہ، جو بات ہم کر رہے ہیں آج کے حوالے سے، اور جو جس طرح آپ نے کہا ہے کہ جی اس وقت اگر پاکستان کی صورتحال دیکھی جائے، جو پولیٹیکل سچویشن ہے وہ ورسٹ سے ورسٹ ہوتی جا رہی ہے. ورسٹ ہونے کی وجوہات ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں جو ہماری پولیٹیکل جتنی بھی فورسز ہیں، ہماری جو لیڈرشپ ہے، ان کو بہت پہلے ہی سوچنا چاہیے تھا. اب تو نواز شریف نے ایک اچھا اقدام اٹھایا ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں تمام پولیٹیکل فورسز کے پاس جاؤں گا، ان سے بات کروں گا. لیکن آپ دیکھیں کہ ایک پولیٹیکل فورس جو ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ وہ اپنے آپ کو تو یہی کہتے ہیں کہ ہم پارلیمنٹ کا حصہ ہیں تو ہم پولیٹیکل ہیں، لیکن ان کے جو خیالات ہیں یا ان کے جو نظریات ہیں وہ پالیٹکس کے ساتھ میچ نہیں کرتے. آپ دیکھیں کہ اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہے پاکستان کو، ہم کہتے ہیں کہ اکانومی کا مسئلہ، میں سمجھتا ہوں کہ اکانومی سے زیادہ اس وقت جو سیاسی عدم استحکام کا مسئلہ ہو گیا ہے، اور اس کو آپ نے کیسے ٹھیک کرنا ہے. اور اس وقت نواز شریف ایک واحد لیڈر ہے جس میں یہ ایبلٹی ہے کہ وہ تمام پولیٹیکل فورسز کو ساتھ اکٹھے کر کے ایک میز پر بٹھا سکتے ہیں. اور چونکہ ان میں فلیکسیبلٹی بھی ہے اور وہ گیونگ ہینڈ پہ ہیں، اور ہمیشہ انہوں نے جو ہے ریسیونگ اینڈ پہ کبھی نہیں رہے. ہمیشہ اگر ان کی سیاست کو بھی دیکھ لیں تو انہوں نے ہمیشہ گیونگ ہینڈ پہ رہے ہیں. وہ ہمیشہ دوسروں کو oblige کرتے ہیں، ملک کی خاطر کرتے ہیں. اس کی بہت سی مثالیں ہیں، لیکن اگر ہم اس پہ بات کریں تو میرا ٹائم ہی ختم ہو جائے گا. لیکن اس وقت کی جو صورتحال یہ ہے کہ اگر ہم نے چیزوں کو بہتر کرنا ہے، پولیٹیکل حالات کو ٹھیک کرنا ہے، تمام چیزوں کو آگے لے کر چلنا ہے، اور ملک میں جو اس وقت دہشت گردی ہے اس کی لہر کو کم کرنا ہے، اور تمام جو ہماری فورسز ہیں، سول آرم فورسز
तमाम जो इस वक्त सरहद की हिफाजत के लिए काम कर रही हैं उनको भी यानी कि मोटिवेट करना है। तो उसके लिए एक ही काम है, जब हम कहते हैं कि जी जमहूरी क़ुव्वतें ही मुल्क को ठीक कर सकती हैं, और दुनिया में अगर आप देखें जिन ममालिक ने तरक्की की है उसमें हमेशा उन ममालिक ने तरक्की की है जहाँ पे जमहूरियत रही है, और अगर ये जमहूरियत चलती रहे तो इससे ही मुल्कों का फ़ायदा होता है। लेकिन एक पॉलिटिकल जमात के लीडर ये चाहते हैं कि किसी तरीके के साथ ये मौजूदा सेटअप जो है वो ना रहे, और इसमें मुझे हिस्सा मिले ना मिले लेकिन कोई और क़ुव्वतें आ जाएं। लेकिन मैं आपको ये बताना भी चाहता हूँ और अपने ज़राए से भी कि जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, जो इस वक्त जिसको कहा जाता है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, वो बिल्कुल शहबाज शरीफ साहब के साथ कंधे के मिला के खड़ी है। जो शहबाज शरीफ साहब फैसला करते हैं वो उस पर मिन्नो अमल करते हैं, और उनके दरमियान जैसे कहते हैं ना हवा भी नहीं गुजर सकती, और ये बिल्कुल बात ठीक है और ये तमाम लोगों को पता है, मालूम है। इसलिए उनकी फ्रस्ट्रेशन में इजाफा हो रहा है। वो अपनी फ्रस्ट्रेशन इस तरह निकाल रहे हैं कि वो अपने मुल्क के हालात जो हैं उनको ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। आज सबसे ज़्यादा वाक़यात जो हैं वो KPK में होते हैं। वहाँ की जो हुकूमत है वो आपको कहीं नज़र ही नहीं आती है। आप देख लें कि मौलाना फजलुर रहमान जो है उनके इत्तेहादी हैं, वो खुद कहते हैं कि जी वो वहाँ पे जो है शाम के वक्त जो है पुलिस नहीं नज़र आती आपको, जो सिक्योरिटी के इदारे हैं, जो सिविल सिक्योरिटी के इदारे हैं जो वहाँ की हुकूमत के अंडर हैं, वो आपको नज़र नहीं आते। तो इस सूरत हाल में आप क्या कर सकते हैं? तो इसलिए हम ये भी कहेंगे कि इस वक्त जो इमरान खान है उनको चाहिए कि वो बयानात जारी करें और कहें कि जो इस वक्त मुल्क के हालात है वो चले हुकूमत का साथ ना दें, लेकिन बात यह है कि स्टेट के लिए बात करें, आर्म फोर्सेस के लिए बात करें, सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए बात करें कि ये जो है ये हमारे ही फोर्सेस के लोग हैं, हमारी सरहदों की हिफाजत करने वाले हैं, इनके साथ ना सिर्फ सपोर्ट किया जाए बल्कि इनको असिस्ट किया जाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम जो है अपने एजेंडा पे हैं। हमारा एजेंडा क्या है कि किसी तरीके से इमरान खान बाहर आ जाए, हमारा एजेंडा ये है कि वो वज़ीर आज़म बन जाए, हमारा एजेंडा ये है कि तमाम की तमाम सीटें जो हैं वो पार्लियामेंट में उनको दे दी जाएँ, वो आके यहाँ पे रूल करें और वो जो चाहें फैसले करें। ऐसे मुल्क नहीं चलते। और हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने अब डिसाइड कर लिया है कि जो 9 मई के वाक़यात हुए या इसके पीछे जो भी है उनके साथ कड़े से कड़ा सलूक किया जाएगा, उनको कड़ी सी कड़ी सज़ाएँ दी जाएंगी। अगर ये सज़ाएँ ना दी गई तो फिर इस तरह के जो वाक़यात हैं, अल्लाह ना करे फिर इस तरह के वाक़यात दोबारा होते रहेंगे। फिर बहुत सी पॉलिटिकल फोर्सेस वो ये चाहेंगी कि अगर PTI ने 9 मई करके इक़्तिदार में आ गए और तमाम चीज़ें संभाल ली तो हम भी ऐसा करेंगे कि जिससे जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के इदारे हैं, जो दूसरे इदारे हैं, वो पीछे हट जाएंगे। तो इसलिए इनको कड़ी से कड़ी सज़ाएँ देनी चाहिए और ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। एक और बात भी है, वो ये है कि इस वक्त जो मुल्की हालात हैं अगर उनको देखा जाए तो जिस तरह सजाद साहब ने कहा कि हमारी बहुत सी चीज़ें बेहतर हो रही हैं, मुआशी इशारिये बेहतर हो रहे हैं, सिक्योरिटी की चीज़ें बेहतर हो रही थी, लेकिन एकदम आपने देखा है कि 1-1.5 महीने से ये मुआशी अदम इस्तेहकाम की वजह से, सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से और सिक्योरिटी के हालात की वजह से आपने देखा है कि दुनिया के जो लोग हैं वो भी ये कह रहे हैं कि जी इस वक्त जो है पाकिस्तान के जो हालात हैं, मतलब BBC की रिपोर्ट देख लें, ये देख लें, वो कहते हैं कि जी बेहतर होते जा रहे थे लेकिन 1 महीने में उनमें बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया। तो इसका जो सारा डिस्क्रेडिट है वो एक ही जमात को जाता है, उनके सोशल मीडिया टीम को जाता है, उनकी तमाम जितनी भी जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं लोग, उनको जाता है। बिल्कुल ठीक। और अभी आप ये बात कर रहे हैं बाबर साहब, और अभी एक इंतहाई अहम खबर जो है वो मैं चाहूँ कि अपने नाज़रीन के साथ शेयर करना, जिसमें हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान की मईशत को तगड़ा करने के हवाले से, और हम जानते हैं कि हुकूमत ने कितनी मेहनत और कितनी काविशों के साथ इस मईशत को जो है वो वेंटिलेटर से उतारा और उसको एक अपने कदमों पे खड़ा करने की कोशिश की, और हुकूमती जो कोशिशें हैं और वज़ीर आज़म की कोशिशें सबके सामने हैं। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि पाकिस्तान को जो है वो एक जो बहुत बड़ी अफरीत का सामना है वो है दहशत गर्दी, और इस दहशत गर्दी के पेश नज़र बहुत से चैलेंजेस हैं जो पाकिस्तान इस वक्त फेस कर रहा है। लेकिन सलाम है हमारे उन जवानों को जो कि ढाल बन के खड़े हैं ऐसी तमाम तर अनासिर के आगे और इफरीत से निमटने के लिए अपनी जानों की नजराने पेश कर रहे हैं। आज भी एक अफसोसनाक वाक़या हुआ, बन्नू में भी अफसोसनाक वाक़या पेश आया। उसी हवाले से मैं आपको बताऊं तो कलअदम दहशतगर्द तंजीम है TTP, उसका सरबराह खारजी नूर वली महसूद की एक होश रुबा खुफिया कॉल जो है वो मंजर आम पर आई है, जिसमें वो अपने मकरू अज़ाइम को पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान को किस तरह से जो है वो उसके अमन को सबोताश करना है, उसको किस तरह से नुकसान पहुंचाना है, खुदा न खास्ता उस हवाले से अपने जो मकरू अज़ाइम है उसको वो जाहिर कर रहा है, और बन्नू वाक़े के हवाले से पूरी डायरेक्शन दे रहा है, हिदायत दे रहा है, और क्या क्या तरीक़ाकार होना चाहिए
पूरी डायरेक्शन है, और ये इस हवाले से हम अपने नाज़रीन को जो है वो अपने न्यूज़ के थ्रू भी आगाह कर रहे हैं। लेकिन ये वो दुश्मन है जिनका हमें पता है, और ये भी हमें देखना है कि इन दुश्मनों के खिलाफ जिस तरह से हमारी जो फ़ौज है बरसरे पैकार है, हमने उनके हाथ जो है वो मजबूत करने हैं। लेकिन जब हुकूमत बात करती है विजन अज़्म इस्तेहकाम की, तो फिर जो उसकी मुखालिफत में जो आवाज़ें बुलंद होती हैं उसकी कोई भी सूझबूझ समझ नहीं आती कि उसकी क्या वजूहात हैं। जब हम ये हालात देख रहे हैं कि आपके दुश्मन जो है वो किस तरह से मुल्क के अमन को सबोताश करने के दर पर हैं। शनीला, ये एक इंतहाई अफसोसनाक बात है कि किस तरह से अमली जामा पहनाने की कोशिश की जा रही है और हमारी फौज है वो इनके आगे ढाल बनकर खड़ी है। क्या कहेंगे आप इस तरह की कार्रवाई जो पाकिस्तान में ये मजमूम जहन जो है वो करना चाहते हैं? अच्छा नाज़िया, मैंने एक दफ़ा पहले जब बात कर रहे थे हम दहशतगर्दी के ऊपर, तो मैंने बताया था कि जो टीटीपी है उन्होंने थोड़ी सी स्ट्रैटेजी अब चेंज की है जी। उसमें ये है कि इनकी जो नीचे ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो अब यही दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ जो पाकिस्तान के अंदर कर रहे होते हैं, लेकिन वो टीटीपी उसको कबूल नहीं कर रहे होते। तो अभी आप ये देखिए कि ऑडियो लीक में भी ये चीज़ नज़र आ रही है कि इनके जो लोग हैं वही ये काम करें, लेकिन उनको हदायत ये दी जा रही है कि जी आपने टीटीपी का नाम नहीं लेना, नहीं जाहिर करना। आज जो बन्नू में देखे जो वाकया पेश आया उसके पीछे भी यही शरअंगेजी थी। बन्नू में जो आज अवाम निकली हुई थी हजारों की तादाद में, वो पाक फौज के लिए निकली हुई थी, वो अमन के लिए निकली हुई थी। केपीके में बहुत से अजला में अवाम खुद से निकल रहे हैं क्योंकि वो कह रहे हैं कि हमें इन तालिबान से हमारी जान छुड़वाएं, आप इन दहशतगर्दों को खत्म करें। लेकिन होता क्या है कि कुछ शरअंगेज अनासर जो 40,000 के करीब आपने लाके बसा दिए हुए केपीके के अंदर, और केपीके की जो हुकूमत है वो बिल्कुल उनके खिलाफ कोई कार्रवाइयां नहीं कर रही, ना वो अपनी पुलिस को जो असला फराम कर रही है कि जिससे वो इन दहशतगर्दी की कार्रवाइयों का मुकाबला कर सके। तो वो जो शरपस अनासिर हैं वो इन लोगों के अंदर शामिल हो जाते हैं और जाके वो कोई ना कोई शरअंगेजी करते हैं जिसका कोई रिएक्शन आता है और उसके बाद वो जो मामला सारा पलट जाता है। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये जो शरअंगेज अनासर इस मुल्क के अंदर आ चुके हुए हैं इनको पकड़ा जाए, जो इनको मदद फराहम कर रहे हैं, जो इनके साथ मिले हुए हैं, जो इनको फंडिंग करें, उन सबको देखकर जो अज़्म इस्तेहकाम का ऑपरेशन है उसका मकसद ही यही है कि आपने फंडिंग रोकनी है, आपने वो तमाम वसाइल उनके लिए ख़त्म करने हैं जो कि दहशतगर्दी को या दहशतगर्दों को प्रोवाइड किए जा रहे हैं। दहशतगर्दों को आपके बीच से ही जब मदद मिलती है तो तभी वो एक मुल्क के अंदर आके कार्रवाई कर सकते हैं। तो ये नहीं हो सकता कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो अपने जवानों को शहीद करते रहें, हमारे जो सिविल लोग हैं वो शहीद होते रहें और हम इन दहशतगर्दों को पालते रहें। जो लोग इनकी इमदाद कर रहे हैं उनको भी हम ना पकड़ें और उनको भी इसी तरह अपनी कार्रवाइयां जारी रखने दें। नहीं, अब टाइम ये है कि आपने सख्ती के साथ जो है वो अमल दरामद करना है अपने मंसूबों के ऊपर और इन तमाम अनासर की सरकोबी करनी है, वरना ये आपके गली मोहल्लों के अंदर अगर आके फैल गए तो बहुत मुश्किल हो जाएगा फिर पकड़ना और अपने लोगों को बचाना। बिल्कुल ठीक, बड़ी ज़बरदस्त बात की आपने, बड़ा हकाइक पर मबनी बातें की हैं। डॉक्टर साहब, मैं ज़रा आपके साथ इस चीज़ को ज़रा शेयर कर लूँ ताकि हमारे नाजरीन भी सुने कि ये जो टीटीपी का खवारिज नूर वली महसूद है नाजरीन, वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ हैं तो अपने जब खारजी दहशतगर्द को वो हिदायत दे रहा है तो देखिए कि उसको तरीक़ाकार भी समझा रहा है। ये आपके लिए भी बहुत ज़रूरी है कि हम देखें कि ये दुश्मन किस तरह से कार्रवाई डालते हैं और किस अंदाज में आगे बढ़ते हैं। पहले तरीक़ाकार जनाब जो वो बताता है वो ये है कि सरकारी स्कूल या अस्पताल को धमाके से उड़ाया जाए और जिम्मेदारी कबूल करते हुए कहा जाए कि अगर सिक्योरिटी फोर्सेस हमारे घर मिसमार कर रही है तो हम भी स्कूल, अस्पताल और सरकारी इमलाक को मिसमार करेंगे। इस हवाले से एक टेलीफोनिक जो गुफ्तगू टेप हुई है उसमें एक और जगह पर वो ये कहता है कि जनाब दूसरा तरीक़ाकार ये होगा कि पुलिस और फौजियों के घरों को मिसमार किया जाए। इन दोनों तरीकों में से जो भी अच्छा लगे उस पर अमल कर लो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो फ़ायदा हो सके। और फिर वो ये भी कह रहा है अपने ऑडियो क्लिप में, नूर वली महसूद ये पैगाम दे रहा है कि किसी को इस बात का इल्म न हो कि ये सब कुछ नूर वली महसूद ने कहा है। अगर किसी ने पूछा तो अपने ज़िम्मे ले लेना, किसी भी तरह नूर वली महसूद का इस कार्रवाई में हिस्सा उसको ना बनाया जाए कि उससे मकामी लोगों में टीटीपी के लिए नफरत पैदा होगी। डॉक्टर साहब, इंतहाई खतरनाक सूरत हाल है, हम सब एक पेज पे कब आएंगे? देखिए, मैंने तो आपसे गुजारिश की कि पाकिस्तान की कौम एक पेज पर है। आज जो अभी जिक्र हुआ बन्नू का जो वाक़या है वो क्या बताता है? बन्नू के हज़ारों लोग क्यों उठ खड़े हुए? वो इसलिए उठ खड़े हुए, अभी बताया आपको जी जी, कि आप हमें दहशतगर्दों से निजात दिलाएं। ये जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं या उनकी आड़ में जो दहशतगर्द हैं इनसे निजात दिलाएं। हम एक हैं, पाकिस्तान कौम की आवाज़ एक है। लेकिन मैं आपसे ये पूछता हूँ, नूर वली महसूद की बात आपने सुन ली और आपने कौम को बता दी, यही चीज़ तो हमने 4C की और तय किया कि मुल्क में अज़्म इस्तेहकाम के तहत मुल्क में इस्तेहकाम पैदा करना है।
اور عدم استحکام پیدا کرنے والی فورسز سے جو جس وقت ضرورت ہوگی اس حکمت عملی کے ذریعے نجات حاصل کرتی ہیں. لیکن آپ کو یاد ہے کہ ایک جرگہ ہوا تھا پشاور میں جس کا اہتمام پی ٹی آئی نے کیا تھا, جی جی, اور اس کے جو مین اسپیکر تھے وہ سابق اسپیکر تھے قومی اسمبلی کے اسد کیسر صاحب, اور وہ کیا کہہ رہے تھے؟ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم یہ آپریشن نہیں ہونے دیں گے وغیرہ وغیرہ, پوری تفصیل ہے. تو اب میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ان دہشت گردوں کے نور ولی محسود ہو یا گل بہادر ہو یا افغانستان میں چھپے ہوئے دہشت گرد ہوں, ان لوگوں کا اور پاکستان کو پاکستان کے اندر سے سیاسی, اقتصادی اور قانونی ہر اعتبار سے عدم استحکام کا شکار کرنے والی قوتوں کے مفادات ایک ہو گئے ہیں, اور ایک جیسے مفادات کے تحت اپنی اپنی اسٹریٹجی کے تحت کام کر رہے ہیں. قانون کی مار سکتے ہیں تو وہ مار دو, کوئی اور مار سکتے ہیں تو وہ مار دو. اگر آپ کوئی ایسا سٹیٹمنٹ دے دیں پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہ جی پی آئی کے سارے پائلٹ جو ہیں وہ تو ہیں ہی نالائق ہیں, ان کے تو سرٹیفکیٹ جعلی ہیں, اس طرح کی جو مرضی بات آپ کر دیں, ہے نا, بالکل. تو یہ اس وقت سے یہ تحریک چل رہی ہے پاکستان کو تباہ کرنے کی. میں نے آپ کو 2006 سے لے کر اب تک کی جو پیش کی بلا وجہ نہیں پیش کی. یہ ایک بڑی یونیفائڈ فورس ہے جو ہمارے صفوں کے اندر بھی لوگ بعض کھڑے ہیں جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, اور کچھ جو باہر ہیں وہ تو ہیں. تو ان لوگوں کے خلاف کارروائی کرنے کی ضرورت ہے. قوم تو چیخ کے مطالبہ کر رہی ہے, قوم یہ نہیں کہہ رہی کہ بجلی کے نرخ کم کریں. بجلی کے نرخ کیوں بڑھے تھے؟ آپ کو نہیں یاد کہ کیا کیا تھا ان لوگوں نے جب آئی ایم ایف سے معاہدہ کرنے کے بعد اس معاہدے کو توڑ دیا. آپ نے بجلی بھی معاملہ خراب کر دیا, آئل کا بھی معاملہ خراب کر دیا, آپ کا آئی ایم ایف کو ناراض کر دیا, آپ کی معیشت دھڑام سے نیچے گر گئی. دیکھیں یہ سب اتفاقاً نہیں ہو رہا, یہ ایک سازش ہے, بالکل بالکل سوچی سمجھی سازش ہے. اور جو لوگ آپ کو حب الوطنی کے نام پر نظر آ رہے ہیں دراصل اس ملک کو تباہ کرنے کے در پہ ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, میں چاہوں گی نوشاد صاحب سر ذرا ہم پریسائزلی جواب کو رکھیں تاکہ سارے پارٹیسپینٹ اس میں شامل ہو سکیں. نوشاد صاحب, یہ جو کال ہے کیا یہ ہماری بحیثیت قوم آنکھیں کھولنے کے لیے کافی نہیں ہے, یا جس ہم آپریشن کی بار بار مخالفت کرتے ہیں اور مخالفت در مخالفت اور تنقید برائے تنقید ہو رہی ہے, تو کیا اس سے آپ کو نہیں لگتا کہ اس سے نکل جانا چاہیے؟ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ حالات و واقعات آخر جا کہاں رہے ہیں؟ نازیہ, یہ جو اگر تو کسی کی آنکھ بند ہوگی تو وہ تو کھل جائے گی, لیکن اگر کوئی اپنے مفادات کے معاملات کو یا اس کو اچیو کرنے کے لیے اس کی دوڑ میں اندھا ہو چکا ہو تو اس کی آنکھ کیسے کھلے گی؟ اصل معاملہ یہ ہے, اپنا یہ ڈاکٹر صاحب نے ابھی بتایا کہ جناب ان کے مفادات اکٹھے ہو چکے ہیں, اور ہر سیکشن جو ہے جو ان کے جسے کہہ لیں اعلیٰ کار ہیں وہ جو بھی کر رہے ہیں, ان کے ماسٹر بھی ایک ہیں, ان کا مفاد بھی ایک ہے, اور وہ وہی ہے کہ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کیا جائے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پر کی بورڈ وارئرز کی ایک بہت بڑی ٹیم اس ملک کے اندر کام کر رہی ہے ایک جماعت کے بینر کے نیچے, جس کو آپ جو دے دیتے ہیں اس کے بعد وہ پھیلا دیتے ہیں. میں نے ابھی جو پہلے بات کہی تھی, میں نے تو اسی لیے کہا تھا کہ ایک ٹی ٹی پی ہے اور ایک پی ٹی آئی ہے, تو ان کا جو کام کرنے کا طریقہ ہے وہ سیم ہے. اسی طرح سے اگر آپ یہ جو کوئی یہ بنو والا معاملہ ہے, دیکھیے بنو کے اندر کیا ہوا, اس کے حقائق آنے سے پہلے اس کے اوپر پروپیگنڈا کی ایک بہت بڑی مہم شروع ہو چکی تھی, اور یہ جو کی بورڈ وارئرز ہیں ان کو ایونٹ کریٹ کر کے دے دیا جاتا ہے, اس کے بعد وہ اس کی مختلف اختراعات جو ہے نا وہ گھڑ لیتے ہیں, اور اس کو گھڑ کے پھر وہ لوگوں کے سامنے پیش کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور اس معاملے کو اس حد تک الجھا دیتے ہیں کہ جو سچ آپ بولنے کی کوشش کریں گے, جو آپ سچ بتانے کی کوشش کریں گے, وہ بھی کوئی سننے کو تیار نہیں ہوگا. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں یہ جس عزم استحکام کی بات ہو رہی ہے اس کو دیر نہیں کرنی چاہیے, اس کو فوری طور پر شروع کرنا چاہیے, اور اس کو اسی طرح سے کیا جانا چاہیے جس طرح سے پلان کیا گیا, اور اس کو ان ٹرو سپرٹ جو ہے وہ امپلیمنٹ کر کے ہمیں ایک دفعہ اس پروسیس سے گزر جانا چاہیے, اور اس کے اندر کسی کو کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ملنی چاہیے, تاکہ یہ معاملہ ہمارے سامنے آ جائے. جس لائن کو میں نے ڈرا کرنے کی بات کی تھی وہ لائن ڈرا کیے بغیر اب آگے نہیں بڑھا جا سکے گا.
बिल्कुल ठीक। सजाद साहब, सर टीटीपी के जो ये खारजी की जो सरबराह की कॉल है, ये बिल्कुल वाजे करती है कि बिला तखसीस जहां पर मुमकिन हो सके कार्रवाई की जाए, मकसद सिर्फ पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दो चार करना है। सर काफ़ी अरसा तो हम इसी डिबेट में फंसे रहे कि गुड तालिबान कौन से हैं और बैड तालिबान कौन से हैं, और अब हालात जो है वो यहाँ तक आन पहुँचे। जी नाजिया, आपने बहुत अच्छी बात की। आप देखें इन दोनों दहशतगर्दों की शक्लें जब देख रही थी आप टेलीविज़न स्क्रीन पे, तो आपको लग रहा था कि इनकी उम्रें जो हैं 33-34 साल से ज़्यादा नहीं हैं दोनों की। और उसकी वजह क्या है, ये मतलब 13-14 साल से होंगे इस दहशतगर्दी में मुलव्वस, और हार्डली 16-17 साल इन्होंने इसमें काम किया होगा। और हमने 16-17 साल अपने ज़ाया किए हैं 2002 से लेकर अब तक इन लोगों को आइडेंटिफाई करने के लिए। मैं पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसियों को सल्यूट पेश करता हूँ जिन्होंने ये टेप पकड़ के इनको एक्सपोज किया। एक्सपोज इस सेंस में कि वो कह रहे हैं कि हमारा नाम नहीं आना चाहिए वरना कबायली इलाकों में हमारे खिलाफ नफरत फैलेगी। यानी वो कार्रवाइयाँ भी कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि वो बदनाम भी ना हों। और ये बहुत अच्छा किया जिन्होंने भी ये टेप डिटेक्ट की और आज यहाँ पे हम उसके ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि वो खराज तहसीन के लायक हैं। और ये जो रिजॉल्व है इस वक्त पाकिस्तानी आर्मी में कि हर सूरत में इनको सॉर्ट आउट करना है, पूरी कौम उनके साथ खड़ी है। इसमें जितनी भी रुकावटें हैं उनको मैं समझता हूँ कि सामने से हटा देना चाहिए और ये डिसाइसिव ऑपरेशंस होने चाहिए। ख़ास इसकी रुकावट कोई पॉलिटिकल पार्टी कर रही हो, कोई चीज़ भी कर रही हो, पाकिस्तान को अपने एजेंडे की तकमील के लिए आगे बढ़ना चाहिए। क्योंकि देखें दुनिया इन्वेस्टमेंट तभी लेकर आएगी जब ये टीटीपी का फितना जब तक पाकिस्तान से ख़त्म नहीं होता, और जब तक ये पीटीआई का फितना भी ख़त्म नहीं होता जो डिस्टेबलाइज कर रहा है पाकिस्तान को। तो मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी अचीवमेंट है आज की ये वीडियो। और एक पहलू और भी है, ये इसलिए भी अपनी आईडी छुपाते हैं ताकि अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को पाकिस्तान ये ना कह सके ये फलाने बंदे ने कार्रवाई की है। ये बहुत बड़े मुनाफिक हैं, ये शक्लें बदल के पाकिस्तान पे अटैक कर रहे हैं, अब इनको पहचानना चाहिए। बिल्कुल ठीक। बाबर साहब, सर मैं आपका इस पे पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहूँगी। विजन अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से जब भी बात होती है तो उस पर खासी तनकीद होती है, लेकिन जो हालात वाक़यात हम देख रहे हैं आए रोज़ के वाक़यात हैं, और हम देख रहे हैं कि ख़ास तौर पे हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को, उनके जवानों को निशाना बनाया जाता है। तो सर हमें कितना विजिलेंट होने की ज़रूरत है अंदरूनी तौर पर अपने अंदर कंसेंसस डेवलप करने की, और अपने दुश्मन से ताकतवर अंदाज में बड़े ज़ोर के साथ उसका जवाब देने के लिए हमें किन पैराओं पर अमल करना होगा? मैं सजाद साहब की एक बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि इसके लिए किसी कंसेंसस की ज़रूरत नहीं है, कोई पॉलिटिकल कंसेंसस की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारी आर्म फोर्सेस हैं वो डिसाइड करती हैं, और जब उन्होंने एक प्लान कर लिया है प्राइम मिनिस्टर उसकी इजाज़त देते हैं, वो ऑपरेशन कर देते हैं। इनको कोई ज़रूरत नहीं है कि इस पॉलिटिकल जमात से कंसेंसस करना है, इससे करना है। भाई आए रोज़ वो हमले करते हैं हमारे। उन्होंने देखे अब 3 उन्होंने चीज़ें टारगेट की हैं, हॉस्पिटल, स्कूल्स और इसके साथ आर्म फोर्सेस के लोग। और तीसरी उन्होंने कहा कि वो कह रहे हैं बच्चे हो, खवातीन, कोई देखे ना उनका टारगेट करने का यही है ना, यही करते हैं ना। दुनिया में हमेशा ये होता है कि जो ख़वातीन और बच्चे हैं वो सॉफ्ट टारगेट होता है, इसलिए उन्होंने ये काम किया है कि इनके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा अटैक करें, क्योंकि अगर इनके ऊपर अटैक्स करेंगे तो दुनिया में ज़्यादा से ज़्यादा खबरें बनेंगी और हमारी ज़्यादा पजीराई होगी। अब होना तो ये चाहिए कि यहाँ पे जो अज़्म इस्तेहकाम की बात कर रहे हैं उनको बिल्कुल ऑपरेशन हुकूमत ने बल्कि आर्म फोर्सेस ने स्टार्ट कर दिया है, पीछे नहीं हटना चाहिए। और जो भी उसमें रुकावट डाले, वो कोई पॉलिटिकल जमात हो, वो कहाँ का कोई कबायली हो, वहाँ का लोकल हो, उसका भी सर कलम करना चाहिए। क्योंकि अगर स्टेट स्टेबल है तो तमाम चीज़ें हैं, इंडिविजुअल स्टेट के सामने कुछ नहीं करते। तो इसलिए हमें विजिलेंट होने की भी ज़रूरत है। और उसके साथ साथ जो हमारी कौम है, हमारा जो मीडिया है, हमारा इसके साथ जो दूसरे इदारे हैं, और साथ साथ जो आप देखें सोशल मीडिया पे लोग हैं, उनको भी ये चाहिए कि वो अपनी आर्म फोर्सेस का साथ दें। आपको तारीख बताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ पे आप सांस तक नहीं ले सकते। आपका कश्मीर है, मकबूजा कश्मीर है, वहाँ पे 77 साल से आप सही तरह सांस नहीं ले सकते, इंडिया ने वहाँ पे कब्जा करके रखा है। आप फ़लस्तीन की एग्जाम्पल्स देख लें। तो इसलिए
ہونا تو یہ چاہیے کہ اس وقت جو پاکستان کی آرم فورسز چاہ رہی ہیں کہ پاکستان کی سرحدیں مضبوط ہو، یہاں سے جو دہشت گرد ہے وہ واپس چلے جائے، ہماری بارڈرز مضبوط ہوں، تاکہ ہماری بارڈرز مضبوط ہوں گی، سرحدیں مضبوط ہوں گی، اور اس کے ساتھ اگر ہماری آرم فورسز مضبوط ہوتی ہے تو اس سے یہ میسج جائے گا کہ اب پاکستان میں امن ہے، اور اگر امن ہوگا تو معاشی استحکام بھی ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ معاشی استحکام ٹارگٹس بھی پورے ہوں گے، جی ٹارگٹس بھی پورے ہوں گے، تو اس لیے چاہیے تو یہی ہے، اور اس وقت کسی پولیٹیکل جماعت کا پریشر نہیں لینا چاہیے، اگر کوئی پریشر کی بات کرتا ہے۔ جی بہت شکریہ بابر صاحب آپ کا۔ ناظرین تمام پارٹیسپینٹ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ اپنی افواج پاکستان کا ہم نے ساتھ دینا ہے، شانہ بشانہ کھڑے ہونا ہے۔ ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ اس عفریت سے کیسے لڑنا ہے، پاکستان لڑتا آیا ہے، بے شمار جانوں کی قربانیاں دی ہیں، لیکن ہمارا عزم جو ہے وہ مستحکم ہے اور غیر متزلزل ہے اور رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ نازیہ خان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔